बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप डिबेट एट 8। इमरान खान साहब की सेहत का मामला, पीटीआई ने कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर कर दी। साथ ही हुकूमत की जानिब से एक नज़रसानी दरखास्त भी दायर कर दी गई है। पीटीआई ने अपनी दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया है और पीटीआई कहती है कि शिफा अस्पताल का हुक्म दिया गया था, लेकिन पिम्स अस्पताल में लाया गया, मेडिकल बोर्ड बनाने का कहा गया था, मेडिकल बोर्ड नहीं बनाया गया। डॉक्टर फैसल तक रसाई का कहा गया था, डॉक्टर फैसल तक रसाई नहीं दी गई। ये सारे नुकात जो हैं पीटीआई ने अपनी कॉन्टेम्प्ट एप्लीकेशन में लिखे हैं। साथ आईजी जेल खाना जात, इसके साथ जो चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद हैं, वजीर आजम को पार्टी बनाया गया और पीटीआई ये चाहती है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करे। दूसरी जानिब हुकूमत चाहती है कि इमरान खान साहब से मुतल्लिक जो फैसला दिया गया है इस पर नज़रसानी की जाए और हुकूमत का बुनियादी मौक़िफ़ ये है कि क्या तमाम कैदियों को ये सहूलत मुयस्सर होगी कि उनको सीधा जेल से निकाल कर किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए। आज इस पर डिस्कस करेंगे। साथ ही हुकूमत ने आर्टिकल 245 के तहत 6 माह के लिए फौज की तैनाती कर दी है। ये इतना इंपॉर्टेंट डिसीजन क्यों लिया गया, किस तनाजुर में लिया गया? और सुहेल अफरीदी साहब हमें ये कहते नजर आ रहे हैं कि 20 लाख नहीं, हम 40 लाख लोग लेके 27 तारीख को इस्लामाबाद आएंगे। जॉइंट ओपोजिशन बन चुकी है। मौलाना फजलुर रहमान साहब अब बयानात दे रहे हैं और वो शहबाज शरीफ के बयान में कह रहे हैं कि ताली जो आप 2 हाथों से बजाने का कहते हैं, ताली वो आप हमारे एक हाथ से हमारे मुंह पर थप्पड़ रसीद करके बजा रहे हैं। जो अपोजिशन है उसकी जानिब से सख्त बयानात आ रहे हैं। खुद हुकूमत के इत्तेहादी बिलावल भुट्टो जरदारी इमरान खान साहब की सेहत के मामले पर कहते हैं कि इससे ना खेला जाए। हुकूमत इस टाइम क्या प्रेशर में है, हुकूमत क्या करेगी, अपोजिशन क्या करेगी? हमारे साथ मौजूद हैं नईम पंजोता साहब, पीटीआई से इनका ताल्लुक है, हमें ज्वाइन किया। असलम गौरी साहब ने JUIF के रहनुमा हैं। हमारे साथ बहरामंद तंगी साहब मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। तीनों मौजूद मेहमान ग्रामी का शुक्रिया। स्टार्टिंग फ्रॉम यू पंजोता साहब, आपने आज कॉन्टेम्प्ट एप्लीकेशन दायर कर दी गई है और इस कॉन्टेम्प्ट एप्लीकेशन में 3 से 4 पॉइंट्स आपने जो है उनको मद्देनजर रखा है और वजीर आजम को भी इसमें पार्टी बनाया है। आप क्या समझते हैं, क्या वाकई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कॉन्टेम्प्ट में जाएगी? क्योंकि नजरसानी दरखास्त भी जो है वो हुकूमत की जानिब से दायर कर दी गई है। लेकिन जी बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने मौका दिया। बिल्कुल जी, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की वायलेशन की गई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए, उनके ज़ाती मॉलेज और फैमिली वहाँ मौजूद हो। बोर्ड बनाने की हदायत दी गई थी, ना बोर्ड बनाया गया, ना खान साहब को शिफा में लेकर गए। अदालती हुक्म की पामाली की गई, पिम्स हॉस्पिटल में ले गए और बस कोई इंजेक्शन चेकअप हल्का फुल्का सा करके वापस लेकर चले गए। तो कहाँ है वो बोर्ड, कहाँ है पिम्स की जो है वो पिम्स के अंदर जो है वो नॉलेज एग्जामिनेशन और ट्रीटमेंट जो करना था, वो रिपोर्ट्स कहाँ हैं? तो उन्होंने वहाँ रिपोर्ट जमा करानी थी सुप्रीम कोर्ट में, जो कि सारा अमल किया ही नहीं गया, जिसके खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट गए और जिसमें वजीर आजम, वजीर जो है इतलात और वजीर कानून और जेल हकाम और कमिश्नर इस्लामाबाद और दीगर को हमने पार्टी बनाया है कि ना सिर्फ तौहीन अदालत की इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की जाए, बल्कि जो आपका हुक्मनामा है उसके ऊपर अमल दरामद कराया जाए। पटिशन फाइल हो गई है, नंबर भी अलॉट हो गया है और हम इस्तदा यही कर रहे हैं कि इसके अंदर इमरान खान साहब की हेल्थ के इशू को जैसे तरीके से जो है वो इसको करते हुए आगे बढ़े। और उसमें हमने ये भी इस्तदा की है कि कमीशन जो है वो मुकर्रर करके तो उसके जरिए एग्जीक्यूशन कराई जाए, ताकि इमरान खान साहब का बर वक्त जो है मुकम्मल इलाज, उनका मुआयना, उनका ट्रीटमेंट जो है वो हो सके। मैं बहरामंद तंगी साहब आपसे ये जानना चाहूँगा, सर आपने ना मेडिकल बोर्ड बनवाया, ना फिर इन्हें पिम्स की जो अशिफा की जगह वो आप पिम्स ले गए, फिर आपने ये किया कि डॉक्टर फैसल सुल्तान जिसका कहा गया था कोर्ट ऑर्डर में कि उनको शामिल करें, उन्हें शामिल भी नहीं किया। तो कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट तो सर ये बनती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट उज़्मा और डॉक्टर फैसल सुल्तान पे बनती है, हुकूमत पे नहीं। इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को इख्तियार दिया था कि अगर किसी भी वक्त किसी किस्म की गाइडलाइन की और डिसिप्लिन की वायलेशन होती है तो हुकूमत मौके की मुनासिबत से जो फैसला करते हैं वो करे। आपने देखा कि जो यूट्यूबर्स, सहाफ़ी, वर्कर्स निकले थे, तो सिक्योरिटी हादसात को सामने रखकर इसके लीडर को पिम्स अस्पताल ले गया।
اور پیمز اسپتال میں ان کا معائنہ کر کے ان کا چیک اپ کروا کے ڈاکٹروں نے محسوس کیا کہ یہ صحت مند ہے، ٹھیک ہے، ان کو واپس اس جگہ پہ بھیجوا دیا جہاں سے آیا تھا۔ ان کی تو یہ سوچ تھی کہ پیمز شفا ہاسپٹل لے جائیں، وہاں پر 2-4 مہینے چلیں لگا ہم دیں نے گے، ہم پھر نے یہ بنگالہ مان لے لیا جائیں گے۔ سیکیورٹی کنسرن بنا ہوگا، سیکیورٹی جو ہے وہ لیپسز کی چانسز تھے، اس وجہ سے لیڈر کی جان آپ کو زیادہ پیاری ہے، تو ڈاکٹر کو پھر سر شامل کر لیتے، فیصل سلطان کو کیوں نہیں شامل کیا، میڈیکل بورڈ بھی نہیں بنایا؟ دیکھیے، آپ نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کے بارے میں بتایا تو میں تھوڑا سا کلیئر کر لوں کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ حکومت پہ بنتی ہے یا عظما اور ڈاکٹر فیصل سلطان پہ بنتی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں، دیکھیے ان کو وہاں پہ لے گیا، ان کا چیک اپ کروا دیا اور ڈاکٹروں نے محسوس کیا کہ یہ ایڈمیشن کے نہیں بلکہ صحت مند ہے، ان کو واپس بھیجوا دیا۔ ابھی یہاں پہ آتے ہیں کہ جو عظما اور ڈاکٹر فیصل سلطان نے کیا کیا، ان کو بالکل یہ ہدایات دی تھی کہ آپ عمران کی صحت پہ سیاست نہ کریں، آپ سیاسی گفتگو نہ کریں، اور اس نے پریس کانفرنس کر کے توہین عدالت کے مرتکب ہو چکے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ جو ہے وہ حکومت پہ نہیں، وہ عظما اور فیصل سلطان کے اوپر ہے، اس لیے کہ سپریم کورٹ کی واضح ہدایات حکومت کے لیے بھی تھی اور سپریم کورٹ کی واضح ہدایات عظما اور فیصل سلطان کے لیے بھی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ اگر میں سمجھتا ہوں کہ میرا لیڈر بیمار ہے اور پھر ڈاکٹر کی طرف سے مجھے یہ اطلاع آ جائیں، انفارمیشن آ جائیں کہ ان کا چیک اپ ہو گیا، وہ صحت مند ہے، ان کو واپس جیل بھجوا دیا، تو مجھے خوشی منانی چاہیے، نہ کہ میں پولیٹیکلی ایسا ڈرامہ رچاؤں کہ پھر لوگوں سے ہمدردیاں حاصل کرنے کی ناکام کوشش کروں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے 25 کروڑ عوام سے اس کے جو سزا یافتہ مجرم ہے ان کی آنکھ سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ ان کا سوچ ہے کہ پاکستان آگے بڑھے، پاکستان ترقی کرے، اور پاکستان جس طریقے سر سے آپ لوگ پوری کہتے ہیں دنیا پہ دلچسپی نہیں ہے، وہ آپ اسے شفا لانا چاہ رہے تھے، اس کی جھلک کے لیے لوگ وہاں پہ جمع ہو گئے، سیکیورٹی کنسرن بن گیا، پھر عوام کو دلچسپی کیسے نہیں ہوئی؟ دیکھیے میری بات سنیں، میں پاکستان کی 25 کروڑ عوام کی بات کرتا ہوں، میں پی ٹی آئی کے ورکرز کی بات نہیں کرتا ہوں۔ پاکستان میں جو بھی لیڈرز ہیں ان کے اپنے فالوورز ہیں، اتنے اپنے ورکرز ہیں، لیکن یہ 25 کروڑ عوام کی بات کرتے تو میں 25 کروڑ عوام کی بات کرتا ہوں کہ ابھی کوئی دلچسپی نہیں ہے ان کی آنکھ سے، اس لیے کہ پی ٹی آئی نے 8 مہینے سے آنکھ پہ سیاست شروع کی ہے، ان کے جی سامنے کوئی ایشو نہیں ہے، ان کے اپوزیشن کا کوئی کردار نہیں ہے، ان کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے، خیبر پختونخوا صحیح میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، صحیح، میں تو پھر اسلم ظاہری غوری بات صاحب ہے سے کہ آنکھ پہ میں سیاست آپ کا کرنی ہے۔ پوائنٹ سمجھ گیا ہوں۔ غوری صاحب ناؤ آپ لوگ ایک ذمہ داری لینے جا رہے ہیں، وہ بڑی ذمہ داری ہے متحدہ اپوزیشن کی۔ ہم نے دیکھا مولانا فضل الرحمان صاحب نے پی ڈی ایم میں لیڈ کیا، بڑی کامیابی حاصل کی، اس کے بعد جو حالات ہیں وہ آپ کو اور مجھے معلوم ہے، اس پر ذکر نہیں کروں گا، لیکن when it comes to پی ٹی آئی پالیٹکس آپ لوگ دوبارہ سے متحد ہوں گے، کیا کچھ کریں گے غوری صاحب؟ بہت شکریہ آپ کا جی۔ پہلے تو میں جو بات آپ چل رہی تھی اس پہ 2 کمنٹس دینا چاہوں گا کہ بات یہ ہے کہ پاکستان کے ہر قیدی کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنا علاج کرائے۔ اگر کسی سابق وزیر اعظم کو علاج کے لیے پاکستان سے باہر بھیجا جا سکتا ہے تو یہاں سپریم کورٹ کے آرڈر کو کیوں فالو نہیں کیا جاتا؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا حکومت خود اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے ان کا علاج کراتی، جیل و کام کراتے، پنجاب گورنمنٹ کرواتی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا تو مجبوراً ان لوگوں کو عدالت عظمیٰ میں جانا پڑا۔ پھر عدالت کا جب ڈسیزن آیا تو اس پہ آئیں بائیں شائیں کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور یہ اس طرح کی کہانیاں بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ سیدھی سیدھی بات تھی، ان کے فیملیز کو مطمئن کیا جاتا۔ اگر آپ پیمس میں بھی لے گئے تھے تو پیمس میں ان کے ڈاکٹرز کو بلا لیا جاتا، ڈاکٹر عثمہ کو اور ان کو ساتھ بٹھا کے اسی بورڈ سے چیک کرا دیا جاتا ڈاکٹر فیصل کو، اور یہ لوگ مطمئن ہو جاتے، معاملہ ختم ہو جاتا۔ اب اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ان سے معاملہ چھپانے کا مطلب یہ ہے کہ بیہائنڈ دی سین کچھ اور ہے۔ خدا اس کو زندگی دے، پاکستان میں سیاست ہوتی رہتی ہے، کل تک میاں صاحب بھی جیل میں رہے، زرداری صاحب بھی جیل میں رہے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بسم اللہ ہی جیل سے کی تھی جنرل ضیاء الحق کے ماشاء اللہ سے۔ تو یہ سب سیاستدان تو رہے ہیں، لیکن اس طرح نہیں کہ اگر کوئی اس حد تک بیمار ہے اور اس کے فالوورز ہیں تو آپ اتنا، حکومت اتنی خوفزدہ تھی کہ اتنی ڈر گئی تھی، اتنے لاکھوں کروڑوں لوگ اسلام آباد کی روڈوں پہ آگے تھے کہ ان کو اینڈ ٹائم پہ ہسپتال تبدیل کرنا پڑا۔ میں نے سمجھا یہ بات کرنے والی مناسب نہیں ہے، نہ اس طرح کی بات ہونی چاہیے۔ حکومت کے پاس بڑے اختیارات ہوتے ہیں، حکومت کے پاس بڑے ادارے ہیں کہ وہ ان کو اپنا تحفظ کے ساتھ سپریم کورٹ کے آرڈر کو مکمل طور پہ فلفل کر سکتی۔ اب میں آتا ہوں دوسری بات پہ جو آپ نے فرمائی۔ بات یہ ہے کہ ملک میں جو حالات ہیں
बहुत अच्छे चल रहे हैं, मेरा भाई बता रहा है, बहुत अच्छी सूरत हाल है। सूरत हाल ये है कि आप गंदम इंपोर्ट करने जा रहे हैं, कॉटन टेक्सटाइल मिलें बंद करने जा रहे हैं, आपकी मैशियत खत्म है। आपके पोर्टों पे जाके देखें, आने वाले कंटेनरों की लंबी लाइन लगी हुई, जाने वाली एक्सपोर्ट खत्म हो गई है, बल्कि बहुत आगे की तरफ बढ़ रहा है। IMF की शराइत पे हम रोजाना नया से नया कर्जा लेने जा रहे हैं और उनकी भारी सूद पे हम कर्जे ले रहे हैं, फिर उसको पिछले उतारते हैं, कुछ उससे बच जाते हैं, उसको खा पी लेते हैं। इनका सबसे अच्छा सूबा कह रहे थे कि पंजाब में बड़ा काम हो रहा है। पंजाब में तो आप स्कूलों को आउटसोर्स कर रहे हैं, मेट्रो के मुलाजमीन के लिए वो कह रहे हैं कि हमारे पास तनख्वाहें नहीं, मेट्रो बंद करने जा रहे हैं और 11 अरब का जहाज खरीद रहे हैं। ये है इनके गुड गवर्नेंस। तो मैं समझता हूँ इन हालात में अपोजिशन को इकट्ठा होना पड़ेगा और हम बड़े अरसे से इस कोशिश में थे, दोनों तरफ से, हमारी तरफ से भी, PTI के साथियों की तरफ से। गो हमारे दरमियान जो फासले थे, बहुत ज्यादा बड़े फासले थे, जिनको तय करना मुश्किल था। सिर्फ इकट्ठे होने की बात नहीं है, व्हाट स्ट्रेटजी यू विल अडॉप्ट, ये सबसे अहम सवाल है, इस पर भी बात करेंगे। एक छोटे से ब्रेक ले रहे हैं नाज़रीन, वी विल बी राइट बैक आफ्टर ब्रेक। मुत्तहिदा अपोजिशन क्या ऐसी स्ट्रेटजी अपनाएगी कि ब्रेक थ्रू ले सके, इस पर बात करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, सियासत पे बात हो रही है, इमरान खान साहब की सेहत पे बात हो रही है। PTI ने प्रेशर क्यों किया? डॉक्टर उज़मा बैठी हुई थी, उसमें डॉक्टर फैसल सुल्तान थे, सोहेल अफरीदी थे, इन सब ने बड़ी खुलकर बात की और जिस पॉलिटिकल बात करने से रोका गया था इन्होंने वो की। तो इस पर सवालात भी अब उठ रहे हैं। नईम पंजोता साहब, क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई? आपकी अपनी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि गैर जरूरी थी। देखें जी, सबसे पहले मैं इस पॉइंट को एड्रेस करना चाहूँगा कि तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त दी गई है वो बिल्कुल ठीक दी गई है। कहीं पर ऑर्डर के अंदर ये नहीं लिखा हुआ था कि हुकूमत अपनी मर्जी कर सकती है, कोई भी चीज़ अपनी मर्जी के मुताबिक कर सकती है, बल्कि वाज़ेह हदायत थी कि आपने सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा जो है वो मानना है। अब इन्होंने वायलेशन की, उसके बाद आकर यहाँ पर ये बात करना, या किसी जगह पे भी बात करना जी कि हमें कोई अदालत ने दे दिया था। अदालत ने सिंपल ये लिखा था कि अगर कोई पार्टी एग्रीव्ड होगी उस ऑर्डर से तो वो आ सकती है। उन्होंने हमसे अंडरटेकिंग बिल्कुल मांगी थी, लेकिन मेडिकल रिपोर्ट के ऊपर बात करने से मांगी थी। यहाँ तो मेडिकल रिपोर्ट बनी नहीं, चेकअप ही नहीं बना, यहाँ तो बोर्ड ही नहीं बना। तुझे झूठ फरेब किया गया, फरेब बोला गया, फ्रॉड किया गया, उसको हमने मीडिया के ऊपर जो है नहीं, वो उन्होंने ये भी कहा था कि आप सियासत नहीं करेंगे और इस मामले को पॉलिटिसाइज नहीं करेंगे। डोंट यू थिंक कि इस प्रेशर से ये मामला पॉलिटिसाइज हुआ है? नहीं, बिल्कुल नहीं हुआ। ये पूरी इस पे लीगल कमेटी बैठी, मुशावरत हुई और उसके बाद हम गए। वजह ये है कि ऑर्डर तो इम्प्लीमेंट ही नहीं हुआ ना। ऑर्डर इम्प्लीमेंट होता, अब उससे पहले आपको याद होगा कि नौरीन आपा की मीटिंग हुई, बाहर निकल कर उन्होंने कोई बात नहीं की। यहाँ उन्होंने कहा था कि मेडिकल के हवाले से आपने गुफ्तगू नहीं करनी, पॉलिटिसाइज नहीं करना, तो मेडिकल तो हुआ ही नहीं। उन्होंने एक ड्रामा रचाया जी, वहां ले गए फिल्म्स के अंदर और ना बोर्ड बना। डॉक्टर नहीं तो लेकिन उज़मा साहिबा ने पॉलिटिकल बातें तो की हैं। उन्होंने कहा, इमरान खान साहब ने कहा सोहेल अफरीदी मूवमेंट तेज करे, दिस इज अ पॉलिटिकल स्टेटमेंट। और जो ये बहाना बनाते हैं कि वहाँ गैदरिंग हो गई, कोई गैदरिंग नहीं हुई। आपको याद होगा कि उस दिन दोपहर कोई लोग ट्वीट कर रहे थे, कुछ लोग कह रहे थे कि जनाब शिफा इंटरनेशनल में बहरामंद तंगी साहब कह रहे हैं कि आपने मेरे सवाल पे तवज्जो नहीं दी। जी, मैंने सवाल आपसे ये किया था कि उज़मा साहिबा ने पॉलिटिकल स्टेटमेंट दी है व्हेन शी सेज कि सोहेल अफरीदी मूवमेंट तेज करे, इमरान खान साहब ये चाहते हैं, दिस इज अ पॉलिटिकल स्टेटमेंट। नहीं, देखिए, मेडिकल के हवाले से अंडरटेकिंग दी थी कि मेडिकल के ऊपर सियासत नहीं करनी, तो मेडिकल के ऊपर तो सियासत नहीं हुई, क्योंकि ना बोर्ड बैठा, ना मेडिकल हुआ, ना शिफा के अंदर ले गए। जी बहरामंद साहब, यू वांट टू रिस्पॉन्ड ऑन दैट? और ज़ाहिर बात है, जब इतने कोई होगी उसके भाई के साथ इस तरह का फ्रॉड होगा या उनके साथ फ्रॉड होगा, तो वो एक जज्बात के अंदर आके भी ये बात कर सकती हैं कि स्टेटमेंट मूवमेंट जो है इमोशनल बंदा होता है और स्टेट मूवमेंट तेज की जाए। ठीक, उस हद तक बात की, लेकिन मेडिकल तो हुआ ही नहीं ना। मेडिकल होता तो हम कहते हैं कि उन्होंने बात की और वॉयलेशन की है, लेकिन बात यह है कि इन्होंने क्या ऑर्डर इंप्लीमेंट किया है। इनसे तो ये पूछना चाहिए ना कि आपने ऑर्डर क्यों नहीं इंप्लीमेंट किया। जी बहरामंद साहब, आपके पास उनका जवाब भी आ गया, मैं आपसे सवाल भी करूंगा। पहले आप इस पर रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे, वो रिस्पॉन्ड करते, मैं फिर आपसे सवाल करता हूं। देखिए, PTI के साथी ने कहा था कि उनके सेहत पे पॉलिटिकल डिस्कशन नहीं हुई है, तो मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि जब वो बार बार कहते थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि मेरे भाई ने कहा था कि मुझे मरवाते हैं, मुझ पे जुल्म हो रहा है, तो क्या ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं है? आप लोगों की हमदर्दी हासिल करने की जो नाकाम कोशिश करते हैं, जो आपने पाकिस्तान की अपोजिशन के किरदार को सत्यानाश करके, खैबर पख्तूनख्वा को खत्म करके
आप जब उनकी आंख से इर्द गिर्द सियासत करते तो ये क्या है कि उसने बार बार अपने भाई को, और जब आप कह रहे कि जज्बात में, तो जज्बात और सियासत में बहुत बड़ा फर्क होता है। अगर आप लोग जज्बाती होते तो फिर सियासत छोड़ दे, अगर आप सियासत करते तो सियासी दायरे में रहते हुए आप सियासी आदाब को सीख लें। जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करें, उनको एक्सेप्ट कर ले। मैं समझता हूं कि उस्मा पे और डॉक्टर फैसल सुल्तान पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बनता है और उस पे तौहीन अदालत बन जाती है, इसलिए कि उसने सुप्रीम कोर्ट के उस हुक्म को वायलेट किया है जो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था। आप मुझे ये बताएं कि अब उस ऑर्डर में एक और बात भी लिखी हुई है, उस ऑर्डर में बात लिखी हुई है कि फैमिली से मुलाकात कराएंगे, उनके बेटों से उनकी बातचीत होगी, कराएंगे आप लोग? देखिए, उनकी बहन कौन है? उसकी फैमिली नहीं है। उस्मा कौन है? उस्मा तो सिर्फ डॉक्टर नहीं है ना, शी इज द सिस्टर ऑफ इमरान। तो मैं समझता हूं कि उनके साथ उनकी मुलाकात हो गई। और जहां तक सलमान गोल्डस्मिथ की और सुलेमान गोल्डस्मिथ की बात आप करते हैं तो बेशक आए, अपने वालिद से मुलाकात करवा दें और पाकिस्तानी पासपोर्ट बना क्या जाएं। लेकिन जब सलमान गोल्डस्मिथ नहीं आना चाहते हैं पाकिस्तानी पासपोर्ट पे, तो मैं और आप क्या कर सकते हैं? टेलीफोन पे बात करा दे, वो तो टेलीफोन पे बात करना चाहते हैं, टेलीफोन की सहूलियत तो देखिए, मुयस्सर हम होती है। दावत देते हैं कि पाकिस्तानी पासपोर्ट पे बाहर करके पाकिस्तानी पासपोर्ट बना दे और अपने वालिद साहब से मुलाकात करवा दे, मुलाकात करके अपने वालिद साहब का साथ दे। लेकिन मैं समझता हूं कि जब सलमान गुडस्मिथ देते नहीं है साथ अपने सलमान वालिद साहब खान की, है सर, मेरा तो ख्याल फिर से ये उनका नाम प्रोपेगेंडा ये सलमान खान है उनका नाम। नहीं। आई थिंक वो सलमान गुडस्मिथ है। आई एम सॉरी, अगर वो सलमान खान होते तो वो पाकिस्तानी पासपोर्ट बना के अपने वालिद से मुलाकात के लिए जरूर आ जाते। पाकिस्तानी पासपोर्ट ये गारंटी तो नहीं देता है कि वो जो उनका नाम है वो चेंज हो जाएगा। नईम साहब इस पर रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे या नहीं? बहरहाल मैं असलम गौरी साहब की जाने बढ़ूंगा। गौरी साहब, आर्टिकल 245 के तहत 6 माह के लिए फौज को तैनात कर दिया गया है, नज़्म ज़ब्त बरकरार रखना है, कैसे देखते हैं इस डिसीजन को आप? कंवर साहब, आप इस्लामाबाद में रहते हैं, बड़े सादा हैं। अभी तो ये आर्टिकल 245 के तहत बुलाया है, वैसे भी है वो हर जगह मौजूद है, उनसे कोई ऐसी बात थोड़ी है। अच्छा है कि सामने आ गए हैं तो अच्छी बात है, सबको पता चल जाएगा। उनको भी ले आए हैं, मैदान में उतार दिया इन्होंने अपने आप को बचाने के लिए, अपनी हुकूमत को बचाने के लिए। जब हुकूमतें अवाम की नुमाइंदगी नहीं करती, जब अवाम के नुमाइंदा लोग नहीं होते, तो अपनी इसी तरह के सहारे लेते हैं, इसी तरह के सहारों के साथ हुकूमतें किया करते हैं। हम इमरान खान के दौर में एक एहसासी मार्च लेके कराची से आए थे, 15 दिन तक इस्लामाबाद में बैठे थे। ऐसा सूरत तो पैदा नहीं हुई थी, और ना हमने पैदा की थी, ना हुकूमत ने उस वक्त पैदा की थी। उस वक्त तो ये सारे दोस्त हमारे साथ पीडीएम में थे। तो मैं समझता हूँ हमें कुछ ना कुछ जमहूरी अखलाकी रवायात को पामाल नहीं करना चाहिए। जो उनका आईनी हक है, जिसका भी आईनी हक है, उसको आईनी हक मिलना चाहिए। हुकूमत को अगर आप सिविलियन मार्शल की तरफ बार बार धकेल रहे हैं और फौज को हर मामले में धकेल रहे हैं, फौज के ऊपर आप फौज को, मैं तो समझता हूँ माजरत के साथ अल्फाज से मेरे पास लफ्ज़ नहीं मिल रहा, कि आप उनको फौज के साथ जो ज्यादती कर रहे हैं, तो फौज को आपने बलूचिस्तान में उलझा दिया, फौज को आपने केपीके में उलझा दिया, फौज को आपने कश्मीर में उलझा दिया, आप हर जगह इस अदारे को आप इस्लामाबाद में उलझा दें, तो क्या आप कहाँ है? हुकूमत कहाँ है? सिविलियन हुकूमत कहाँ है? मेरी हुकूमत है कहाँ? मुझे बताएं तो हुकूमत की रेट कहाँ है? तो मैं समझता हूँ कि ये हम बार बार अपने साथ, हुक्मरान जो होते हैं वो बाज़ औक़ात ऐसी कानून साजी करते हैं कि फिर कल को उसी के गले में फंसी होती है, और फिर बैठ के हम लोग जब इजलासों में बैठते थे फिर खुद ही कहते थे कि ये हमसे गलती हुई, ये हमसे गलती हुई, ये हमसे गलती हुई। नहीं, मैं मुस्लिम लीग समझता हूँ नून कि ने आपको कितनी दफा कहा है कि हमसे बहुत बड़ी बड़ी गलतियां हुई हैं और ये गलती हुई है। आप लोगों के तो जाहिर बात है इत्तेहादी भी रहे। पीडीएम के देखें, बात सुने, पीडीएम के इजलासों में बहुत सी बातें हुई हैं जो अमानत होती हैं, जो नहीं मीडिया पे करने वाली होती हैं, जो बड़ी हुकूमत, दोनों पार्टियां बैठी हैं, उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की हैं जो इस वक्त हुकूमत में है। मैं इस पे नहीं जाना चाहता, मैं असल उस पे आना चाह रहा हूँ जो आपका सवाल है कि माजी में क्या हुआ सबको पता है, लेकिन उससे हमें सबक हासिल करना चाहिए। सियासतदानों को सबक हासिल करके आगे बढ़ना चाहिए, और इस तरह से अदारों को इन्वॉल्व करके हुकूमत नहीं, अवाम को इन्वॉल्व करके हुकूमत करनी चाहिए। अवामी हुकूमत नजर आनी चाहिए। अगर जमहूरी हुकूमत है तो अवामी हुकूमत नजर आनी चाहिए। ठीक, इसलिए मैं समझता हूँ कि हुकूमत का ये कदम कोई दुरुस्त कदम नहीं है। उन्होंने अपने आप को कमजोर साबित किया कि हम कमजोर हैं, इसलिए हम आपको बुला रहे हैं, आप आए हमारी हिफाजत फरमाएं। पंजोता साहब, 20 की जगह 40 लाख का आप लोग वादा कर बैठे हैं और ये जो है एक बड़ी तादाद है। अब 27 को आप क्या देख रहे हैं कि वाकई, चूंकि अभी हुकूमत के पास ये भी है कि हमने मुलाकात करा दी है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी हद तक सेहत के मामले को भी एड्रेस कर दिया गया है। सोहेल अफरीदी साहब ने कहा था अगर रसाई मिल जाए, मुलाकात हो जाए, इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से हमें
آگاہی ہو جائے اور وہ لگنے شروع ہو جائیں تو پھر ہم سوچ سکتے ہیں مارچ میں نظر ثانی کریں گے. تو کریں گے آپ نظر ثانی یا بس اب آپ نے آنا ہی آنا ہے, تہیہ کر لیا ہے؟ دیکھیں جی, ملاقات ایک بہن کی تو ہوئی ہے. ملاقاتیں جو ہیں مسلسل کھلنی چاہیے, تینوں بہنوں کی ملاقاتیں ہونی چاہیے. 6 خاندان کے افراد ایک ہفتے کے اندر جا سکتے ہیں, اور وکلاء اور اس کے علاوہ جو رفقا ہیں وہ بھی جا سکتے ہیں. ان کے ذاتی معالجین کی بار بار رسائی ہونی چاہیے. دوسری یہ چیز ہے, دیکھیں کہ عدالت کا حکم نامہ ایک بین کی حد تک تو امپلیمنٹ کیا گیا, لیکن اس کو پورا جو ہے وہ مکمل طور پر امپلیمنٹ نہیں کیا گیا. اگر اس میں آپ دیکھیں تو عمران خان صاحب کے چیک اپ جو ہیں, ایگزامینیشن جو ہے وہ ہونا تھا, ان کا ٹریٹمنٹ ہونا تھا, وہ تو نہیں ہوا. ان کے پورے جو ہیں بلڈ سیمپلز لینے تھے, ان کا پورا جسم کا معائنہ ہونا تھا, پتہ چلتا کہ کون کون سی بیماری ان کو ہے, کون سی نہیں ہے, کیا ان کو ہوا ہے, ان کا خون کے سیمپلز لیے جاتے, پوری ایک تشخیص ہوتی. لیکن وہ تو کی نہیں گیا, اور جہاں لے جانا تھا وہاں بھی نہیں لے گیا. نہ بورڈ بیٹھا, نہ بین بورڈ کے اندر شامل تھی, نہ ان کے ڈاکٹر فیصل. وہ جو ساری ویڈیو وہ آپ نے کر دی ہے, دائر درخواست آپ نے کر دی ہے, اب سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی. لیکن یہ بتائیں کہ آپ لوگ کیا کریں گے؟ یہ تو ہو چکا. دیکھیں, ہم ایک تو دیکھیں پارلیمنٹ کے اندر بھرپور طریقے سے آواز اٹھائیں گے خان صاحب کی صحت کے حوالے سے اور خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے, ان کے کیسز لگنے. اٹس انٹرسٹنگ ٹو نو, آپ لوگوں سے یہ سننا بڑا خوش آئند ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر یہ آواز اٹھائیں گے. بیرامن تنگی صاحب ہنس رہے ہیں زور کا. گزارش سنیں جی, وہ ظاہری بات ہے, ہنسیں جی, اور انشاءاللہ تعالی ہنسنے کا موقع ہمارے پاس بھی آئے گا. تو اصل میں اس وجہ سے آپ کو ٹوکا اس پہ, بیرسٹر گور تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نکلنے کی سوچ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں پارلیمنٹ میں آواز اٹھائیں گے. دیکھیں, آپشن ہمارے پاس سارے اویلیبل ہیں, اور کل میں وہاں پر موجود تھا جب یہ گفتگو ہوئی. MNAs نے کہا کہ اگر اسی طریقے سے چلنا ہے اور یہ حکومت سمجھتی ہے کہ ہم نے ہٹ درمی کرنی ہے تو ہم استعفوں میں بھی جا سکتے ہیں. تو آواز بھرپور طریقے سے ہر سطح پر اٹھائی جائے گی. باقی اپوزیشن جو ہے ایک گرینڈ الائنس بنانے پڑ رہے ہیں. رات کو ہماری ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان سے, پیپلز پارٹی سے بھی اگلے دن ملاقات ہوئی, اور اسی طرح اور جماعتیں ہیں, ان کو بھی ہم اپروچ کر رہے ہیں کہ جمہوریت جو ہے پاکستان کے اندر پریویل کرے. اس کے ساتھ ساتھ جو 27 کی کال ہے وہ بالکل انٹیکٹ ہے. 27 کو ہم اسلام آباد آ رہے ہیں اور بھرپور طریقے سے آ رہے ہیں. مولانا علامہ راجہ ناصر اچکزئی صاحب, ان سب کو جو ہمارے اتحاد کے اندر ہیں, ان سب کو کہا گیا کہ آپ بھی اپنے اپنے کارکنان کو تیار کیجیے اور اس ملک میں رول آف لا کے لیے ہمارا ساتھ دیجیے. تو انہوں نے بھی حامی بھری ہے انشاءاللہ تعالی. JUIF نے بھی حامی بھری ہے. اس کے بعد اور JUIF نے آپ کو کہا ہے کہ وہ کارکنان کو نکالیں گے, کر رہے ہیں جو خان صاحب کا حکم آیا. JUIF نے آپ کو کہا ہے کہ وہ کارکنان کو نکالیں گے. دیکھیں, JUI نے کہا ہے کہ ہمیں ایک اسٹرانگ جو ہے وہ سب کو مل کر ایک اپوزیشن بنانی چاہیے, گرینڈ اپوزیشن بنانی چاہیے, جس کے لیے بالکل بنانے جا رہے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ باقی جو جماعتیں ہیں جتنی, ان کو بھی ہم دعوت دے رہے ہیں, اور اس میں ہم یہ بھی دعوت دیں گے سب کو کہ وہ ہمارے ساتھ روڈ کے اوپر بھی ہمارے ساتھ نکلیں. تو جو آئے گی خوشائن قرار دیتے ہیں. ناظرین, پروگرام ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, پھر بریک سے آ کے پوچھیں گے تنگی صاحب سے کہ اتحادی بھی ان کو آنکھیں دکھا رہے ہیں, سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری نے عمران خان صاحب پہ بڑی اہم سٹیٹمنٹ دی ہے. ڈسکس کرتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ڈیبیٹ ہو رہی ہے, سیاست پر بات ہو رہی ہے. بیرامن تنگی صاحب آپ کی جانب بڑھوں گا. بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی زندگی سے نہ کھیلو. آپ کے وزراء مسلسل سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں ہی از ٹوٹلی فٹ. ہم جو ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے بڑے کلیئر ہیں. آپ کے اتحادی کہہ رہے ہیں کہ یار اس کی زندگی سے نہ کھولو, اسے علاج کرانے دو. وہ اٹھ کے اپوزیشن کے چیمبر میں جا کے ملاقاتیں کر رہے ہیں. سر, دس از الارمنگ سچویشن. دیکھیے, میں آپ کے سوال سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ جو جمعیت علماء اسلام کے ساتھی سے آپ نے پاکستان پاک فوج کے بارے میں سوال کیا اور اس نے جو جواب دیا, میں چاہتا ہوں کہ اس کو رسپانڈ کر لوں, پھر آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. دیکھیے, آپ نے پاک فوج کی تعیناتی کے بارے میں بات پوچھی تو اس نے خیبر پختونخوا میں, بلوچستان میں, کشمیر میں اور پاک فوج کو انگیج کرنے کی باتیں کی. اور اس نے کہا تھا کہ میں آپ کو بتا دوں کہ کیا پاک فوج پاکستان کا ایک ادارہ نہیں ہے. کیا جب نیچرل ڈیزاسٹر یا مین میڈ ڈیزاسٹر آتے ہیں تو وہ اپنی جانوں کی قربانی دے کر پاکستان کی سالمیت اور بقا کے لیے قربانی دیتے ہیں. لیکن اگر امن و امان کے بارے میں جب بات کرتے ہیں تو ان پہ تنقید کرتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے ان کے لیڈر نے بھی پاک فوج کے کچھ کہا ہے, وہ پوری دنیا کو معلوم ہے, میں اس پہ بات نہیں کرتا ہوں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاک فوج پاکستان کا ایک منظم, ایک مضبوط ادارہ ہے
جس نے پاکستان کی سالمیت اور بقا کے لیے آج خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں ہزاروں نوجوان اپنی جانوں کی قربانی دیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان پہ کسی قسم کا کویسچن مارک نہیں ہونا چاہیے. جہاں تک آپ نے جو آپ کا سوال ہے اپوزیشن کا، آپ تھوڑا سا اگر اپنا سوال دہرا دے تو میں جواب دے دوں گا. میں یہ کہہ رہا تھا آپ کے اپنے اتحادی جو ہیں وہ اس ٹائم آپ کو آنکھیں دکھا رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری کی سٹیٹمنٹ. سوری دیکھیے، جہاں تک پاکستان مسلم لیگ نون کے اتحادی جماعتیں ہیں، ڈیموکریٹک پروسیس میں اتحادی جماعتوں کو حق ہے کہ وہ اپنی بات کروا دے، وہ پارلیمان کے اندر ہو، پارلیمان سے باہر ہو، یا وہ کلوز ڈور میٹنگ میں ہو. پاکستان مسلم لیگ نون کی ایک مورل، پولیٹیکل اور پروفیشنل رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ اتحادی جماعتوں کو بھی ساتھ لے جائیں اور وہ اپوزیشن کو بھی ساتھ لے جائیں، اس لیے کہ اپوزیشن اور حکومت گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں. لیکن آپ کو یاد ہے کہ جب کٹ پتلی پرائم منسٹر کے وقت ہم نے سو مینی ٹائم میاں محمد شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر تھے ایٹ دیٹ ٹائم، اور وہ بار بار انکلوڈنگ بلاول بھٹو زرداری صاحب اور تمام اپوزیشن جماعتوں کے قائدین کہتے کہ آگے بڑھے، ہم آپ کا ساتھ دے رہے ہیں. لیکن کٹ پتلی پرائم منسٹر اس کے جواب میں کیا کہتے تھے کہ یہ انارو مانگ رہے ہیں. اور جب بھی کوئی اہم میٹنگ کمیٹی بن جاتی تھی، چاہے وہ کرونا پہ تھا یا کشمیر ایشو پہ تھا، ان اپوزیشن لیڈرز کے سامنے وہ بھاگ جاتا تھا. اس نے کبھی محسوس ہی نہیں کہ میں اس کمیٹی میں بیٹھ جاؤں اور پاکستان کے ایشوز پہ بات کر لوں. لیکن ہم اس وقت چاہتے ہیں کہ اپوزیشن اپنا کردار ادا کرے. پرسوں بھی پرائم منسٹر صاحب نے اپوزیشن کو دعوت دی کہ آئے ہم سب مل بیٹھ اس کر میں مولانا پاکستان کے فضل لیے الرحمان صاحب نے آپ کو جواب تو دیا ہے کہ تالی دونوں ہاتھوں سے نہیں بجتی، آپ تالی ہمارے منہ پہ رسید کر رہے ہیں ہاتھ سے. مولانا فضل الرحمان از ناٹ اپوزیشن لیڈر. سر لیکن ایک بڑے قد کاٹ والے ایک بڑی جماعت کے سربراہ ہیں سر. قد کاٹ اس کا ہے، اپنے لیے ہوگا، میرے لیے اور پاکستانی عوام کے لیے نہیں ہے. اگر اس کا قد کاٹ ہے تو اپنی پارٹی کے لیے ہوگا، اپنی پارٹی ورکر کے لیے ہوگا. اس وقت جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب ہیں. ایز اے اپوزیشن لیڈر ان کے پاس گیا، ان کے ساتھ ہاتھ ملایا. جو کٹ پتلی پرائم منسٹر نے کبھی میاں شہباز شریف سے ہاتھ ملانے کی غوری صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. یہ مجھ میں جی غوری صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، آپ کو رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں. میں اپنا فلور ختم کر لوں، بے شک آپ اس کو فلور دے دیں، میرا اعتراض نہیں ہے. لیکن میں جب فلور ختم کر لوں آپ چلیں آپ اسٹیٹمنٹ پوری کر لیں اپنی. جی سر دیکھیں، میں آپ کو بتا دوں کہ ہر ایک پارٹی کے ورکر کے لیے اپنے لیڈر کا قد کاٹ بہت بڑا ہوتا ہے. میرے لیے میاں محمد نواز شریف کا اور میاں شہباز شریف صاحب کا قد کاٹ جو ہے وہ پوری دنیا میں میرے لیے بڑا ہے، اس لیے کہ میں پاکستان مسلم لیگ نون کا ورکر ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی صاحب ہیں، ان کے پاس گیا، ان سے ہاتھ ملایا، ان کو دعوت دے دی اور ان کو کہا کہ آئیے اس پارلیمان کی مضبوطی کے لیے، پاکستان کی مضبوطی کے لیے، اداروں کی مضبوطی کے لیے ہم سب مل کر اپنا ایک کنسٹرکٹیو رول پلے کریں. لیکن جب اپوزیشن کا کردار اپوزیشن کا ہے نہیں، ان کی سوچ سیاسی نہیں ہے، تو پھر ہم کس کو ہاتھ سامنے جی غوری صاحب میں کیا کہوں کہ میرے جو دوست حکومت کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں وہ آنکھ منہ سے جو ہے نا وہ شعلے نکال رہے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہم حکومت پہ کھل کے تنقید کریں. اسی طرح کے دوستوں کی وجہ سے حکومت کے خلاف ڈے بائی ڈے اپوزیشن کا اتحاد سٹرانگ اور مضبوط ہو. اور حالت ان کی یہ ہے جو خود کہہ رہے ہیں کہ جب ملک میں ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو اٹ مینس یہ ایگری کر گئے کہ اسلام آباد میں کوئی ڈیزاسٹر ہونے جا رہا ہے، اس لیے انہوں نے آرمی کو طلب کیا ہے. میں کی بات کی ہے، کوئی انڈیا کی نہیں ہے. میں اس کا احترام کرتا ہوں، اس کی عزت کرتا ہوں، اس کی اپنی ذمہ داریاں ہیں، اس کا ایک آئین کے اندر ایک رول ہے، وہ اپنے آئینی رول ادا کر رہے ہیں. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ سویلین گورنمنٹ کی اپنی ریٹ کہاں ہے. میں اس فوج کے کردار پہ بات نہیں کر رہا ہوں، میں سویلین گورنمنٹ کے کردار سر یہ پنڈی میں تعینات کیا گیا، اسلام آباد میں نہیں تعینات کیا گیا. وہ آئے شائع کریں گے اور رٹے رٹائے جملے چند بول کے اور اس طرح سے پروگرام کو اینڈ کرنا چاہتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں ایسے نہیں ہوتا. حقائق قوم کے سامنے ہیں اور اس وقت سویلین گورنمنٹ کی ریٹ ختم ہو گئی ہے اور اپوزیشن لیڈر واقعی محمود خان اچکزئی صاحب ہیں. ہم اس میں بالکل ہم نے پہلے دن ہی ایگری کیا تھا کہ وہی ہیں اور وہی رہیں گے. اور اس قسم کی خبریں اور یہ افواہیں کہ جی شاید مولانا فضل الرحمان کوئی عہدہ مانگنا چاہ رہے ہیں یا کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ چاہ رہے ہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. ہم ملک کی بقا کے لیے پاکستان کے آئین کو، جس کو انہوں نے مذاق بنا دیا ہے، 27ویں ترمیم میں جس طرح لوگوں کے بازو مروڑ کے انہوں نے پاس کروائی ہے، اب 28ویں ترمیم کے لیے بھی یہ جو ہے کوششیں کر رہے ہیں. تو اس کی پیش رفت، اس کی پیش بندی کی ہم نے. حکومت ہمیں آخری قدم کی طرف نہ لے جائے. ہم ابھی تک ابتدائی قدم پہ ہم کٹھے ہوئے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے. جو رات سے رد عمل آپ دیکھ رہے ہیں
मुख्तलिफ सोशल मीडिया भाई अकाउंट साहब, उसके रद्द-ए-अमल ने साबित कर दिया है कि रात का इक़दाम अपोजिशन का बहुत अच्छा इक़दाम था, और इंशाल्लाह अपोजिशन जब स्ट्रांग होगी तो हुकूमत भी सीधी होगी। हुकूमत ने अब तक जो फायदे उठाए हैं वो सिर्फ इसी वजह से फायदे उठाए कि अपोजिशन में तफरीक थी। अपोजिशन में बेशक हमारी आपस में बातचीत होती थी, बैठे भी थे, लेकिन इस तरह से एक पेज पे जिस तरह रात ऐलान किया गया इस तरह एक पेज पे नहीं थी, और इंशाल्लाह हम आगे बढ़ रहे हैं। बाकी रही चीजें, मौलाना फजल रहमान साहब अपने वर्कर के साथ राब्ते में हैं। अभी आपको आज और कल 2 दिन पेशावर में वर्कर्स कन्वेंशन है, इसी तरह 25 तारीख को इस्लामाबाद में वर्कर्स कन्वेंशन है, इसी तरह 30 तारीख को सक्खर में हो रहा है, और इसी तरह 5 सितंबर को साहिवाल पंजाब में हो रहा है। ठीक। हम अपने वर्कर को मुतहर्रिक भी कर रहे हैं और उन्हें बता भी रहे हैं कि हम अगली तहरीक के लिए तैयारी करें। तो अब ये इस किस्म की छोटी मोटी बातें ना नहीं, पंजोता साहब, मेरे दोस्त जो बातें कर रहे थे, मुझे नहीं पता कितने पुराने मुस्लिम लीगी हैं। मुस्लिम लीग में तो रोज लोग आते हैं, रोज चले जाते हैं, मुझे नहीं पता ये कितने कायदे आजम के फरमाबरदार हैं, ये पुराने मुस्लिम लीगी हैं। और मुस्लिम लीग भी तो हमें और आप सबको पता है, हमसे अगर बातें ये कहलवाएंगे, हम नहीं बोलना चाहते कि साहब, फाइनल कमेंट्स आपसे लूंगा। हुए थे और आज आप जमहूरियत के ठेकेदार हैं, तो आप तो सही कह रहे हैं। नहीं पंजोता साहब, फिर ऐसा सबक सिखाऊंगा कि फिर याद रखेंगे। इजलासों में हम कुछ साथ बैठे रहे, मैं आप कुछ कहें तो मैं ऐसा सबक सिखाऊंगा कि याद रखेंगे। मैं जानता हूँ, मैं सिर्फ फजल रहमान नहीं, उनके बाप को भी जानता हूँ, उसकी फैमिली को भी जानता हूँ। जी पंजोता साहब, मुझे ये बताएं कि राइट नाउ जो है आपके फाइनल कमेंट्स लेना चाहूँगा, और वो फाइनल कमेंट्स इस चीज़ पे हैं कि जो अपोजिशन है उसका किरदार तो इंतहाई अहम है, लेकिन हुकूमत के इत्तेहादी अगर आपके साथ मिल जाते हैं पीपल्स पार्टी, तो एक बड़ा डिफरेंस आप क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए कोई कोशिशें हो रही हैं? जी बिल्कुल, इत्तेहादियों को साथ मिलाने की जो है कोशिशें हो रही हैं। जो इस वक्त इनके इत्तेहादी हैं, पीपल्स पार्टी ने भी रब्ता हमारे साथ किया, एक खुशाइन बात है, और बाकियों से भी हम रब्ता कर रहे हैं, रब्ते बढ़ा रहे हैं ताकि अपोजिशन ज़रा स्ट्रॉन्ग हो जाए, तादाद कम हो और ये हुकूमत जो है घर जाए। हम ये समझते हैं कि जो कुछ ये कर रहे हैं एक बड़ा एक पूरा एक पिक्चर शो कराई गई है, ये बड़ी ज़बरदस्त टीम है और पाकिस्तान को ये ठीक। आपने देखा कि 2.5-3 सालों के अंदर पाकिस्तान में महंगाई से लेकर जो दहशतगर्दी है वो हर चीज़ के अंदर जो है इजाफा हुआ। तो पाकिस्तान जो है वो उसकी आवाम गरीब से गरीब तर होती जा रही है, महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, लाकानूनियत बढ़ रही है। तो हम समझते हैं कि पाकिस्तान का में तमाम मसाइल का ये कि पॉलिटिकल इस्तेकाम है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, जिसको अवाम मैंडेट दे वो इक़्तिदार के अंदर है, ताकि लोगों का ट्रस्ट बहाल हो कि एक इलेक्टेड हुकूमत है, लोगों ने इनको मुंतखब किया है, उसके बाद आपके मुल्क के अंदर सरमायाकारी भी होगी। देखें, जब आप अवाम के वोट से नहीं आए होते ना, तो आपको किसी के इंटरेस्ट की परवाह नहीं होती, आपको अपने इंटरेस्ट की परवाह होती है कि बस मैं खुद डाके से आया हूँ, तो भाई थोड़ा सा टाइम है जेड़े लुट मार करनी, जेब जेड़ पैसा पाल हो। तो हमने इन चीजों से निकलना है, हमने मुल्क का सोचना है, और मुल्क के लिए हमारी जो जद्दोजहद है वो पाकिस्तान के लिए पाकिस्तानी। बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद मेहमान ग्रामी का। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, अगले मुलाकात होगी। कंबर सदी को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।